उस्मान भी आ गए, उस्मान भी आ गए आप? जी हाँ सर भाई, अभी आया हूँ। जी जी ठीक है। उस्मान भी, इस रवायत के बारे में मैंने आपको ये बताना था कि अलामा नववी जो है ना, उन्होंने शरह लिखी है ना इसकी, मुस्लिम शरीफ की। तो आप अगर इसी रवायत के मुतल्लिक आप जाके पढ़ेंगे ना, तो उसके अंदर उन्होंने इसकी वजाहत की है कि ये जो जैसे कि इमाम बुखारी तालीकन रवायतें लेके आए हैं ना, और उसके अंदर जो रावी है ना वो इतने सिका रावी नहीं होते, उनके अंदर कोई ना कोई ज़ौब मौजूद होता है। ठीक है जी। तो तालीकन जो रवायत लेके आई जाती है ना, उस रवायत के वो सिर्फ देखते हैं कि भाई इसका मतन जो है मिलता जुलता है, तो वो तालीकन जो है ना उस रवायत को ले आते हैं। इसके अंदर जो महफूज अल्फाज है ना, वो उम्मती के अल्फाज है, और इससे अगली रवायत है, वो बिल्कुल उससे नेक्स्ट रवायत मुस्लिम शरीफ के अंदर जो मौजूद है उसके अंदर जो महफूज अल्फाज है वो उम्मती के हैं। ठीक है जी। तो ये रवायत तालीकन लेके आए हैं, इसकी सनद भी इतनी मजबूत नहीं है जितनी सनद मजबूत है जो उम्मती के अल्फाज जिस रवायत में, इससे अगली रवायत में उम्मती के अल्फाज आए हैं। तो इस वजह से ये जो रवायत है ना, ये वाली, इसको आप क्या कह सकते हैं इसको, यानी कि ये अल्फाज, ये जो इसके अंदर अल्फाज है ना असहाबी के, ये अल्फाज महफूज नहीं है, महफूज अल्फाज जो है वो उम्मती के हैं। बिल्कुल के जी बिल्कुल ये ये कह अलाम सकते हैं। जी। हाँ, तो अलामा लेकिन कोई नववी जो दलील है वो उन्होंने बनाना, इसकी शरह कही दलील है। बनाए ना, जी दलील बनाए, और जी फिर वो बनू तमीम का जो आदमी था वो जी वाली रिवायत पेश करके दलील बनाए। मैं मिसाल दे रहा हूँ, जी दलील बनाए जी तो देखना, जी तो फिर देखा तो फिर भी ये जाएगा ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब कह के उनके बारे में फरमाया क्या था, बनू तमीम के बारे में, कि जी ये इसकी नस्ल से खारिजी जो इस्लाम से निकल जाएंगे, जी जो आप जी आप इस्लाम जी से आप निकल जाएंगे, जैसे तीर कमान से निकल के वापस नहीं आता, तो ये भी इस्लाम में जी वापस नहीं आएंगे। तो फरमाया जी क्या जी इसका ऐसा ही है मतलब, कि अब उम्मत ने उनको ईमान पे, ईमान की हालत में नहीं पाया, तो उनको फिर सहाबी नहीं जी कहा आप, उम्मत ने। फिर उम्मत ने फिर जो अकीदा बनाया उसी को देखा जाएगा, उसी की। अब देखो, ऐसा ही है अलामा इब्ने हजर असकलानी रहमतुल्लाह कितने सालों बाद जाके तारीफ कर रहे हैं, इमाम बुखारी तारीफ कर जी रहे हैं इतने सालों के बाद। तो ये जो तारीफ, जी ये अकीदा जो आ रहा है, वो उम्मत का पीछे से सत्ताबा ताबेन सहाबा से चला आ रहा है ना, तो ये बाद में अकीदा बेशक बनेगा। तो अकीदा जो है वो उम्मत का सहाब से, जो नबी सल्लम के सहाब के तरीक पर होगा, उसी के तरीक को देखा जाएगा। बेशक बेशक ऐसे ही। तो ये हमारे जो आयमा गुजरे हैं, हमारे जो मुहद्दिसीन, हमारे आयमा, हमारे मशायख जो गुजरे हैं, अल्लाह पाक उनकी जो मरकतें हैं, अल्लाह पाक उसके ऊपर नूर की बरसात फरमाए, और उनको जन्नत के अंदर अल्लाह पाक आला मकाम अता फरमाए। उन लोगों ने हमारे लिए बड़ी आसानियाँ पैदा की हैं, उन्होंने ऐसे फितनों का रद्द किया है। ये क्यों नहीं, इन हदीसों की जो शुरुआत हैं उनका नाम मिर्ज़े ने, जूनियर ने कभी क्यों नहीं लिया, कभी इसने क्यों नहीं इशारा किया कि यार इस हदीस की शरह पढ़ें जाके, बुखारी की शरह पढ़ें जाके। अल्लामा बत्ताल है जिन्होंने सबसे पहले बुखारी की शरह की है, उसके बाद अल्लामा अजर असकलानी है जिन्होंने इसकी बुखारी की शरह की है। तो आप जाके पढ़ें, पूरी दुनिया के लिए मशले रहा है वो, पूरी दुनिया के लिए अल्लामा ने जो शरह लिखी है ना बुखारी की, फतुल बारी, वो पूरी दुनिया के लिए मशले रहा है। लेकिन मिर्ज़ा जूनियर जेलवी ने जब भी कभी फतुल बारी का नाम लिया है ना, तो वो वहाँ पे हजरत अमीर माविया की, जहाँ पे वो बात उन्होंने अगर लिखी है ना जो इसके इसके अकीदे पे फिट बैठती हो, तो तब इसने फतुल बारी का नाम लिया, अदरवाइज इसने कभी फतुल बारी का नाम नहीं लिया। कभी इसने अलामा नववी ने जो शरह लिखी है मुस्लिम की, कभी उसका नाम नहीं लिया इसने। अभी वो ना एक मौजू था, मैं अभी कल परसों की वीडियो है वो सुन रहा था, तो जी उसमें अलामा इब्ने हजर असकलानी रहमतुल्लाह का हवाला फतेहुल बारी से देते हुए ना बकवास कर रहा था, जी उसमें कहीं भी ऐसा नहीं लिखा नहीं लिखा। है, नहीं लिखा। वो कह रहा था ना कि उम्मत से शिर्क नहीं करेगी, इस तरह की कोई हाँ बात हाँ थी हाँ वहाँ हाँ पे ना, नहीं वो कह तो रहा इस था कि ये जो नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है ना कि मेरी, मुझे उम्मत से शिर्क का खतरा नहीं है, कहता है ये अलामा हजरत कलानी ने जो है ना वो इसकी तरदीद की है कि नहीं इससे ये मुराद नहीं है। हाँ, उससे मुराद है एक ग्रोह, यानी कि बाकी उम्मत शिरक करेगी, एक ग्रोह नहीं करेगा। भाई वो उम्मत में शामिल ही नहीं है, जबकि उम्मत दावत और उम्मत इजाबत की भी तफरीक इन्हीं इन्हीं मुहद्दसीन ने की हुई है, तो वो फिर उम्मत में शामिल नहीं ना होते। नबी सल्लम ने जिन अपनी उम्मत के बारे में जो कहा है ना, वो शिरक नहीं की। अब तुम कह रहे हो कि ये जो शाफई हैं, हम्बली हैं, हनफी हैं, जो अरब में रहते हैं, जो
گلف میں ہیں، جو یورپ میں مسلمان ہیں، پاک و ہند میں، یہ سارے کے سارے جو ہے نا مشرک ہیں، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے خارج کر دیا تم نے، کیونکہ نبی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے میری امت شرک نہیں کرے گی، اس کا مطلب ایک گروہ حق پہ رہے گا، وہ گروہ صرف دین وہ جہلمی اکیڈمی کا ہے ایک گروہ، اور وہ گروہ جو ہے وہ سواد اعظم، سواد اعظم اب دیکھنا ہے کہ سواد اعظم کے ساتھ کون ہے وہ گروہ، اب جو اتنا بڑا گروہ سواد اعظم اس کو مشرک قرار دے دیا جائے، ٹھیک ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ فرمائیں وہ سواد اعظم جو ہے وہ رہے گا حق پہ، تو جب سواد اعظم ہی مشرک ہو گیا تو پیچھے بچی چھوٹی سی گروہی وہ ہے قادیانیوں کی اور جناب یہ جہلمی والوں کی، یہ مسلمان بچے ہیں باقی سارے مشرک۔ بالکل ایسا ہی ہے، یہ جو قادیانی بھی جو ہے نا وہ اسی طرح کی تعویل کرتے ہیں اس کے بارے میں، بالکل ایسا ہی کہا، صحیح کہا آپ نے، کہ وہ بھی کہتے ہیں کہ جی 72 فرقے ناری ہیں اور ایک جو ہے نا وہ جو جماعت ہے وہ ایک جماعت جو ہے وہ جنتی ہے اور وہ مرزئی کی جماعت ہے، تو دونوں مرزئی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم صرف جنت میں جائیں گے۔ جی اچھا، وہ جو جتنے بھائی ہیں نا وہ سواد اعظم کے حوالے سے جو گفتگو ہے نا اس کو جو ہے نا سیو کر دیں، جب کبھی یہ کہیں گے نا کہ وہ ایک گروہ کے بارے میں کہا ہے، وہ گروہ سواد اعظم کی بات تو تم لوگوں نے اپنی طرف سے گڑھی ہے، تو وہ سارے محدثین ائمہ کی جو ہے نا وہ آپ وہ اس نے زبیر علی زئی نے اس ان الفاظ کو ضعیف کہا ہوا ہے نا، زبیر علی زئی جو ہے نا وہ ایک تو پہلے ان کا وہ تھا نا امام مرزا، وہ کیا کہتے ہیں مرزا جہلمی سے پہلے وہ امام جو تھا نا ان کا امام، وہ پہلے زبیر علی زئی تھا، زبیر علی زئی نے جو ظلم کیا ہے نا یہ اس کو آگے جا کے پتہ چل رہا ہوگا، اس کو پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ حدیثوں کے ساتھ یہ مذاق کرنے اور یہ حدیثوں کے ساتھ یہ جو اس نے قطع مرید کا جو اس نے کام کیا ہے نا وہ اللہ کے فضل سے اسے پتہ چل رہا ہوگا اسے۔ اچھا وہ جو نا سب بھائی سواد اعظم، سواد اعظم کا لفظ کیسے آیا؟ یہ امت کا جو کثیر ہے نا، کثیر کا حکم کل پہ بولا جاتا ہے، کل پہ، اور جو قلیل ہوتا ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے امت کے حساب سے، تو اس لیے سواد اعظم کل پہ ہوتا ہے اکثر۔ ہاں جی ہاں جی، کل پہ ہے جی اکثر، بالکل، تو اس لیے نا سواد اعظم کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے کیونکہ اکثر کا کل پہ حکم ہوتا ہے، تو اس لیے ان سواد اعظم تو، لیکن ان یہ انہوں نے وہ تشریح وہ تفسیر وہ نہیں لی اور یہ کہہ دیا کہ نہیں نہیں یہ جو ثابت ہی نہیں۔ عثمان بھائی اس کے اوپر چاروں مذاہب کا اس کے اوپر بالکل اجماع ہے اس کے اوپر کہ یہ چاروں جو مذاہب ہیں شافعی حنبلی مالکی حنفی یہ سواد اعظم ہیں، اس کے اوپر چاروں کا اجماع ہے الحمدللہ، یہ صرف اور صرف یہ جو غیر مقلدین ہیں نا جو جن کا خود ساختہ مذہب ہے ان لوگوں کا صرف اس کے اوپر اجماع نہیں ہے، باقی تمام امت کا اجماع ہے اس کے اوپر تمام کا۔ وہ کون سی آصف فیضان بھائی بتا رہے تھے نا بات کہ کوئی ان میں سے تھا تو وہ گیا کالا پانی میں، تو وہ کہہ رہا تھا یعنی کہ وہ ہمارے ہی کوئی بندے ہیں اہل سنت کے، تو وہ کہہ رہے تھے صرف کفایت علی کافی تھے رحمۃ اللہ علیہ، ہاں تو وہ کہہ رہے تھے وہ صرف چاند کفایت علی کافی تھے میرے خیال میں نا وہ جن کو، ہاں یہ چاند تھے وہاں پہ کالا، یہ چاند جی یہ تھوڑے سے تھے وہ محمدی کہلاتے تھے یہ اپنے آپ کو نا، پہلے محمدی کہلاتے تھے، تو پھر جب یہ دوبارہ واپس آئے نا تو وہاں پہ تو انہوں نے سزائیں کوئی پائی نہیں، اور یہاں پہ آ کے انہوں نے گلی کوچوں میں وابی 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 اہل حدیث پتہ نہیں اہل حدیث بعد میں رجسٹرڈ ہوئے ہیں، محمدی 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 ہو گئے ساری طرف، تو جو 1400 سال کے بعد جیسے یہ علمی کتابی ہو گئے اور یہ احمدی ہو گئے اور پھر اب نکلے اب جیل میں یہ سارے ہو گئے، تو یہ سواد اعظم کہاں پہ اور یہ دو چار لونڈے لپاڑے کہاں پہ؟ ایسے ہی ہے، اب چونکہ یہ نا عثمان بھی آپ کو یاد ہے کہ ابھی تقریباً نا کوئی 3-4 سال پہلے رشیا کے کسی شہر کے اندر نا ایک کانفرنس ہوئی تھی، اس کانفرنس کے اندر جتنے بھی اہل سنت کے مشائخ تھے نا بڑے بڑے عرب سے عجم سے پاکستان سے بہرحال میرے خیال میں کوئی نہیں شامل ہوا تھا، لیکن باقی عرب سے اور دیگر اور بڑے بہت سارے ممالک سے نا وہاں پہ مشائخ جمع ہوئے تھے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس چیز کا اعلان کیا تھا کہ یہ نجدی جو ہے نا ان کا اہل سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے اہل سنت سے خارج قرار دیا انہیں،
अब मुझे याद नहीं रहा उस कॉन्फ्रेंस का नाम, और उस कॉन्फ्रेंस जिस मुल्क में हुई थी ना वो मुझे याद नहीं रहा, उसके ऊपर बड़े चीखे थे ये नजदी जो है ना, बड़े चीखे थे। वो मैं निकालूंगा, मैं ना यूट्यूब से निकालूंगा मैं। नहीं आप चौके ना, जो मौजूदा दौर है ना उसमें सबको अकल आ गई है और वो तशद्दुद खत्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, और फिरका वारियत भी जो है वो ख़त्म होती नज़र आ रही है। मुफ्ती मुबशर रज़ा कादरी साहब हमारे हैं, वो बता रहे थे कि ये जो मिर्ज़ा इंजीनियर है ना, ये भी मशीयत इलाही है, इसके आने से बहुत सी चीज़ें सुलझी हैं। सहाबा का जो एहतराम उम्मत भूल रही थी वो दोबारा से, वो शान जो है ना वो ज़्यादा हुई है, वो ताज़ा हुई है। ओलिया को भूल चुकी थी उम्मत, ओलिया का किरदार भूल चुकी थी, तालीम भूल चुकी थी, वो तालीम उजागर दोबारा से हो गई है। नबी अलैहिस्सलाम की अज़मत बड़ी है, जो इख्तलाफात हुए हैं उससे जब दलाइल का तबादला ख्याल हुआ है सोशल मीडिया पर, उससे उम्मत जो है वो ज़्यादा वाज़े तौर पर जो है वो सरकार की शान सुन चुकी है, वो सुन रही है और सुनती रहेगी, तो ये भी हमारे लिए बेहतर ही हुआ है। उस्मान भी मेरी तरफ ज़रा आसान है, मैं फिर ये लें, ये बरदई नीचे है तो इसको कोई तस्वीर लगाएं यार, ताकि ये जिस काम बेचारा आता है वो काम तो इसका आसान होना रोज़ाना आता है बेचारा। अब देखें चिश्ती रसूलुल्लाह, अच्छा मिर्ज़ा इंजीनियर कहता है मुझे मुजद्दद मानो, मैंने बताया ये, हालांकि आज से 100 साल से भी ज़्यादा पहले इसके ऊपर कुतब लिखी जा चुकी हैं, रद्द हो चुका हुआ है और फतावा आ चुके हुए हैं, और ये एतराज़ात भरे पड़े हैं, एतराज़ात यही वाले एतराज़ात, एक एक एतराज़, कोई मर्ज़ी आ जाए हम उनको, हालांकि ख़ुद हवाला देता है मुनाजरे का, तो मुनाजरा देख लें, मेरे ख्याल से ये तब लंगोट बांधता होगा कॉलेज में जाते हुए ना, अपनी बच्ची की पेम्पर अपनी बहन को जो है ना वो सेक्स एजुकेशन देता होगा, तब का वो मुनाजरा है। तो कहता है मैंने बताया है, भाई उम्मत को तो पहले पता है, उम्मत को तो इससे भी पहले पता है। मैं हल्फिया तौर पे ये बात कहता हूँ कि ये जो बात है ना मैं अपनी जवानी में भी सुन चुका हूँ, यानी कि जब मैं कॉलेज के दौर में था, माशाल्लाह अभी भी जवान हूँ और उम्र मेरी कम है, लेकिन मैं कॉलेज के दौर की बात कर रहा हूँ, अब तो यूनिवर्सिटी से मैं फारिग हूँ, यूनिवर्सिटी में पूरा मैं MS कंप्यूटर साइंस किया हुआ है और फिर बाहर हूँ मैं इधर, तो मैं अपने कॉलेज के दौर का ये चीज़ सुन चुका हुआ हूँ और उसके ऊपर पूरी तहकीक कर चुका हुआ हूँ। तो ये चीज़ें जो है ना, ये नहीं कि इसने आके बता दी हैं, ये पहले से होती रही हैं। मैं तब मौलाना सईद असद जो थे ना कॉलेज के दौर में, मैं उनसे बड़ा प्यार करता था, मुलाकात भी हुई है, वो हमारी गली में आया करते थे और जो हमारी मेन सड़क है उसके ऊपर जलसा होता था और ललकार के हम जो है वो किया करते थे जलसा, और उस जलसे में तमाम एतराज़ात के मौलाना साहब जवाब दिया करते थे, हम नारे लगाया करते थे। तो ये मर्ज़ी तो आज की पैदावार हैं जिनकी अम्मियाँ मज़े में लगी हुई थी। असल में ना उस्मान भाई बात ये है कि ये चिश्ती रसूलल्लाह वाली बात तो तब करें ना कि जब इनके पास कुछ हो, ठीक है। ये जो ख़त्म नबूवत का डाकू है वो मौलवी सागलान थी, उसको इस वक्त का हुसैन कहते हैं, तो ये किस मुंह से आकर जो है वो चिश्ती रसूलल्लाह वाले एतराज़ करते हैं, सवाल तो सबसे पहले तो ये है इनसे, बाकी तो बाद की बात है ना। आसम भाई ये जो तस्वीर है बिल्कुल ऐसी है, तस्वीर जो लगाई है इसके ऊपर रोशनी डाली है फ्री होके। असल में ये तस्वीर जो है ना ये बहुत सारी चीजों के ऊपर जो है ना ये अकासी करती है कि एक आंख जो इसकी बंद है वो इसकी दज्जालियत के ऊपर जो है वो रोशनी डाल रही है।
और जो रेड कलर का इसने ऊपर जो इसने वो बांधा हुआ है, एक पट्टी सी बांधी हुई है, वो जो है वो कम्युनिज्म के तरफ जो है वो लिबरलिज्म कम्युनिज्म की तरफ इशारा करती है। और जो बंदर इसने अपनी जो बिठाया हुआ है इसके ऊपर अपने कंधे के ऊपर, तो वो ये इसके सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो आपको पता है कि एक बंदर जो है ना उसको जिस तरफ लगाते हैं ना तो बाकी बंदर भी सारे उसी तरफ लगते हैं, तो ये इस चीज़ की तरफ जो है वो इशारा कर रही है। ठीक है जी। और बाकी ये जो हमारे ख़त्म नबूत के जो मुजाहिरीन है ना, ये इस तरफ जो सोशल मीडिया के ऊपर जिन्होंने इसकी मंजी ठोकी हुई है, तो वो सब के नाम लिखे हुए हैं, अली अहमद साहब हैं, उसके बाद अवैस जानी साहब हैं और अली बादशाह साहब हैं, उसके बाद भट्ट आरिफ साहब हैं, रिजवान साहब हैं। तो ये सारे वो हमारे ख़त्म नबूत के मुजाहिद हैं जिन्होंने मंजी मिर्ज़ा इंजीनियर की ऐसी ठोकी हुई है ना फेसबुक के ऊपर कि चीखें जो है ना इनकी वो आसमानों की तरफ जा रही हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है अबू हसन भाई? जी, अल्लाह का बड़ी करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाए, माशाल्लाह। रावणा खाजा सिंह साहब मौजूद ने। अच्छा हजरार भाई, मेरी गल सुनो, बैटरी मेरी सिर्फ 1% है, तो मैंने घर पहुंच जाना है सिर्फ 2 मिनट में। अगर तो बच गई बैटरी 1% 5 मिनट तक तो ठीक है, वरना नहीं। वो ब्रॉड बंद हो जाएगी, आप अगर डिस्कनेक्ट भी हो जाएंगे ना तो 10-15 मिनट तक ब्रॉड रहेगी, फिर आप तब तक जब तक ऑनलाइन आ जाएंगे तब तक वो फिर दोबारा रिज्यूम हो जाएगी वहीं से, कोई मसला नहीं। 10 मिनट तो निकाल ही जाती है वो, जब आप अचानक डिस्कनेक्ट होते हैं ना तो 10 मिनट तक तो निकाल ही जाती है अब्रॉड जो है ना। जी जरार भाई, आप बोले। आप कितने पिज्जे वाले ने नेट तो नहीं बंद चेक किया? मैं कह रहा हूँ ख्वाजा साहब आए ने मेरे कॉल। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो इन्होंने मैं जरा आईडी शाइडी सेट कर रहे हैं, फिर इंशाल्लाह मुलाकात हो जाएगी। भाई साहब को साडी तरफों सलाम पेश कर दियो साडी तरफ। आशो करो गल। जी जी जा बहुत समय। एक बात जो है वो मेरे जहन में आई है, आप सुनाए खैरियत है? जी जी, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह जी। आपको खुशामदीद कहते हैं टिकटॉक के ऊपर, और जी बहुत शुक्रिया नवाज़िश है। जी जी, अल्लाह पाक ये बस कुर्बान भाई काफी देर से कह रहे थे तो मुझे इतना इसका नहीं पता था। जी जी, तो इनके पास आया है, वो सेट वगैरह कर रहे हैं वाइडी वगैरह। जी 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 जी, उसमें बुनियादी वजह जो है, जी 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 जी, बुनियादी वजह ये थी कि माधर चाहता हूँ आप बोले, मैं माइक बंद करता हूँ, आप बोले। नहीं नहीं आप इजी होके बात करें। मैं ये कह रहा था कि बुनियादी वजह जो मैं, हालांकि नहीं था दिल इस तरफ आने का, लेकिन अब कुर्बान भाई ने बताया कि जो कादियानी है वो काफ़ी इस पर एक्टिव हैं, तो फिर इस वजह से जो है वो मैंने भी कह रहे हैं कि हिम्मत किया इस तरफ आने की, तो आपका काफ़ी तذکرہ करते रहते हैं अक्सर, तो इंशाल्लाह आपसे होती रहेगी भी मुलाकात अभी वो आईडी सेट वगैरह हो ले। जी जी हजरत, इंशाल्लाह ताला हम हाजिर है, खिदमत है हर टाइम इंशाल्लाह ताला। जब आप तशरीफ लाते हैं ना तो इंशाल्लाह ताला फिर व्हाट्सएप पे भी रابطہ रखेंगे, और इंशाल्लाह ताला बाकी भी जिस तरह का भी इंशाल्लाह ताला हमारी तरफ से तावन की जरूरत होगी ना तो इंशाल्लाह ताला हम हाजिर हैं इंशाल्लाह ताला। जी जरूर इंशाल्लाह ताला। जी जी जी, अल्लाह खैर करे। जी अपना अजहर भाई, और इंशाल्लाह ताला फिर आवे जिस टाइम अलामा साहब जरा आईडी वगैरह अपनी सेट कर लेंगे ना, फिर इंशाल्लाह आवे के एदी तरतीब जड़ी है ना फिर इंशाल्लाह सेट करांगे एदे बारे।
अच्छा अजीम भाई माधर, अच्छा तुम, आपको मैंने रोक दिया था लामा साहब से, जरा नहीं नहीं कोई करनी थी तो आप करें बात। कोई मसला नहीं, ऐसी बात ना किया करें अब्बू जी। अच्छा मैं तो एक तो जरा बाई रोड पे हूँ तो थोड़ा ट्रैफिक का शोर आ रहा होगा, तो उसके लिए माजर। मैं बात ये करने लगा था कि अभी थोड़ी देर पहले वो पप्पू आया था ना, तो पप्पू एक एतराज कर रहा था कि आपने इमाम स्टूडेंट नाम रखा है, ये गलत किया है। इमाम स्टूडेंट हम जो है वो मिर्जा इंजीनियर के लोंडे लपाड़े रखते हैं, ये वो। यही बात जो है वो आज से तकरीबन दो तीन महीने पहले जब मैंने इनसे की थी ना, तब इन्होंने पता क्या कहा था, तब इन्होंने कहा नहीं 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 हम उसको इमाम नहीं समझते, इमाम तो जैसे हमने ऐसे लिखा कि शॉर्ट फॉर्म में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, तो आज जो है वो खुद आकर क्या नाम लेते हैं इस बात का इकरार कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा वो रिकॉर्डिंग इसको निकाल कर जो है वो चलानी पड़ेगी टिकटॉक पे, यही बस कह रहा था कि ये देखो अब तो तुम लोगों ने खुद मान लिया ना कि तुम्हारा वो इमाम है। तो नीचे ये कासम मरजई है, कासम मरजई चिश्ती रसूल अल्लाह दी, तो औरों गल करें ना जो बाबे साग जन्मी दे उत्ते लानत पावे, जिहड़ा खत्मे नबूवत आ तुहाडे घर दा डाकू है उहदे बारे तुसीं गल नहीं करदे, ते मन घनण गल्लां ने उत्ते तुसीं आ के इत्थे रौला पाया होना चिश्ती रसूल अल्लाह, चिश्ती रसूल अल्लाह है ना इक प्यो दा पुत्तर ते उत्ते आ। असल च अजीम भाई, अजीम भाई ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਵੇ ਉਹਦੇ ਤੇ, ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ? ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈਗਾ ਵੇ, ਉਹ ਇਹ ਅਸਲ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਚਿਸ਼ਤੀ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾਹ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਉਕਸਾਇਆ ਕਿ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਗਾਲ ਕੱਢੋ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਿਸਮ, ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਇਸਲਾਮੀ ਕਾਨੂੰਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਣਾ ਕਿ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਜੂਨੀਅਰ ਦਾ ਮਰਦਈ ਸੀ ਉਹ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਉਹਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਗਾਲ ਕੱਢੋ ਜਾਂ ਚਿਸ਼ਤੀ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮੰਗੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਬੜੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਆ ਖਨਜ਼ੀਰ ਅਤੇ ਲਾਈਨ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਟੀ ਭਰਾ ਨੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਦਾਇਬ ਉਦੋਂ ਚਮਕ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਡੇ ਨੇ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰਕਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਜਮਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਉਮਤ ਦੇ ਇਜਮਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪੱਕੇ ਕਾਫਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਮਤ ਦੇ ਜਮਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮੁਮਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੁਬਾਹ ਦੁਪਹਿਰ ਸ਼ਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਕਹੀਏ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪਾਲਣਹਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਾਬਤ ਕਰੀਏ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਤਰਜੀਹਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਈ, ਸਾਡੀ ਤਰਜੀਹਾਤ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰੀਏ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਜੀਹਾਤ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਨਕਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰੀਏ। ਤਰਜੀਹਾਤ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਜੀਹਾਤ ਇਹ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਤਰਜੀਹਾਤ ਇਹ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਉਮਤ ਮੁਸਲਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਤਰਜੀਹਾਤ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸਹਾਬਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ, ਔਲੀਆ ਅੱਲਾਹ, ਮਸ਼ਾਇਖ, ਆਇਮਾ, ਮੁਹੱਦਸੀਨ, ਫੁਕਹਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਨਾ ਇਸ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਇਹ ਫਰਕ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਸਾਥੀ ਨੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਸਾਥੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਫਰਕ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾਲ ਉਹ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿਓ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿਓ। ਜੀ ਜੀ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਈ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਭਾਈ, ਬੜਾ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਾਤ ਆਪਨੇ ਕੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਾਤ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੂੰ, ਦੇਖੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਕਰ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇਖੇ ਕਿ ਇਸਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆ ਕੇ ਉਮਰ ਪਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਿਰਕ ਕਾ ਫਤਵਾ ਲਗਾਇਆ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇਖੇ ਕਿ ਇਸਕੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਇਸਕਾ ਮਿਨੀ ਖੁਦਾ ਵਾਲਾ ਕੀਦਾ ਨਿਕਲ ਆਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇਖੇ ਇਸਨੇ ਉਮਰ ਪਰ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਕਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ, ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਾਬੋ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਕੇ ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹਾਏ ਹੈ।
پھر اللہ پاک نے اپنی قدرت دکھائی اور جو ختم نبوت کا منکر تھا اس کو معاذ اللہ صبح معاذ اللہ اس نے کہہ دیا کہ یہ میرا استاد ہے اور جو ہے وہ وقت کا حسین ہے. یہ تو اللہ پاک اس کو دلیل کر رہا ہے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک کی قدرت ہے. یہ جو تین چار دن پہلے جو کیسر احمد راجہ صاحب نے جو اس کی منجی ٹھوکی ہے نا, کیسر احمد راجہ صاحب نے تین چار دن پہلے جو اس کی منجی ٹھوکی ہے نا, وہ اس کو اس کی تکلیف جو ہے نا یہ اب قبر کی دیواروں تک یہ تکلیف اس کو رہے گی. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نہیں. یہ دیکھیں یہ بندہ نا بڑا بے باک تھا, اسے پتہ تھا یار میرے خلاف تو علماء ہیں اور علماء جو ہیں ان کی ویورشپ اتنی ہے نہیں, ان کو اتنے لوگ سنتے نہیں. وہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے صحیح اس کے پائے کا بندہ سے ٹکرایا ہے اور وہ بندہ جس طرح کی اس کو لتر پریڈ کر رہا ہے نا, میں کہتا ہوں اللہ پاک اس نے پتہ نہیں زندگی میں کوئی نیک کام کیا یا نہیں کیا, لیکن یہ ایک کام ایسا کام ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ پاک اس کی بخشش فرما دے گا. ایسی میں کہہ رہا ہوں اس کی منجی ٹھوک رہا ہے نا, میں کہتا ہوں کمال کمال. بڑے کھلے الفاظ کے اندر اس بندے نے اس کو کہا کہ تیرا تجھ میں اور قادیانیوں میں کوئی فرق نہیں ہے, کھلے الفاظ میں, بالکل ننگے الفاظ میں. جی آصف بھائی وہ بندہ کوئی عالم نہیں ہے, لیکن اس بندے نے اس کو چیلنج کیا ہے کہ آؤ تم اور کسی کے ساتھ نہیں میرے ساتھ آ جاؤ, چشتی رسول اللہ کے اوپر بات کرنی ہے اس پر کر لو, جو تم نے کہا ہے کہ مرضیوں کے عزائے وضو چمک رہے ہوں گے اس پر بات کر لو, میں تیار ہوں, نہ میں کوئی عالم ہوں نہ کوئی مفتی ہوں, ٹھیک ہے. اور رہی بات دوسری, میں آپ کو پہلے عرض کر دوں کہ کیسر احمد راجہ صاحب کو شاید آپ تو ابھی جان رہے, میں اس کو بڑی دیر سے جان رہا ہوں. یہ پہلے صرف جو ملحد اور سیکولرزم ہے نا ان کے خلاف کام کرتا تھا, اب جب ایک بندہ سیکولرزم کے خلاف کام کرے گا تو جو سیکولرزم کی ڈارلنگ بنے گی تو ظاہر بات ہے اس نے اس کی منجی بھی ٹھوکنی ہے نا, تو وہ اس نے سیکولرزم کی سپورٹ کی تو وہ بس جی اس کے خلاف شروع ہو گیا. یہ طریقہ کار ہوا ہے. اصل میں کیسر احمد راجہ صاحب بہت اچھے اسپیکر ہیں اور بہت اچھی ہے وہ ان کا ایک نالج کا لیول ہے, میں ان کو بڑے عرصے سے سنتا آ رہا ہوں. بندہ واپس آ جائے نا 10-15 منٹ میں تو وہ براڈ نکال جاتی ہے, اتنا ٹائم نکال جاتی ہے. صحیح ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ٹھیک جی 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 جی. اس کو بھی مرضی کو ذرا انوائٹ کریں, اس کو یہ جو ہے قاسم مرضی جو ہے وہ اس کو میں نے 3-4 دفعہ ریکویسٹ ڈالی ہے نہیں آ رہا وہ. اچھا آصف بھائی تھوڑا ٹائم دے دے گا, میری بس آ گئی ہے, میری بس آ گئی تو میں 10 منٹ تک حاضر ہوتا ہوں دوبارہ. اوکے اوکے اوکے. یار یہ ایک اور مرضیہ ہے, اس کو لیں دانش کو. دانش صاحب جناب آ جائیں سر, دانش صاحب آ جائیں سر, ہم سے بھی کبھی آگے کو گفت و شنید کر لیا کریں. ہم نے تو جناب کبھی آپ کو گالی بھی نہیں دی, آپ کا آپ اپنی براڈو پہ تو ہمیں گالیاں بھی ماؤں بہنوں کی دلواتے ہیں, ہم نے تو کبھی آپ کو گالی بھی نہیں دی. آ جائیں کال پہ, جی عثمان بھائی آ گئے آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں آ گیا ہوں. آصف بھائی آپ کریں گفتگو. جی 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 جی. پی ٹی آئی آفیشل صاحب کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ زبردست. آپ سنائیں صاحب کیسے ہیں؟ جی جی ٹھیک ٹھاک. کون ہے قاسم بھائی ہیں؟ کون ہے؟ نہیں نہیں میں قاسم نہیں ہوں, میں ویسے آپ سن رہا تھا نیچے بیٹھ گئے, آپ نے کال کیا میں آ گیا ہوں اوپر. جی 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 سر جی سر جی سر.
کیا فرمائیں گے کوئی ہمیں کوئی نالج میں ہمارے اضافہ کریں یہ دونوں مردوں کے حوالے سے؟ کس کے حوالے سے کچھ پوچھیے پھر آپ کو جواب دیتے ہیں. یہ دو مردے ہیں نا جی یہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ہی مسلم امت ہیں ہم ہی مسیح موعود ہیں اور خلافت علی منہاج النبوۃ ہم نے قائم کی ہے, تو ان کے بارے میں کو ہمیں بتائیں. یہ مرزا جونیئر جیلمی کا بھی یہ دعویٰ ہے اور مرزا قادیانی کا بھی یہ دعویٰ ہے, اس کے بارے میں کچھ بتائیں ہمیں. مرزا جو سینئر تھا نا وہ تو ہائی کافر ہے, ٹھیک ہے, جس نے ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا وہ تو کافر ہی ہے. تو اس کا یہ جو چھوٹا بیٹھا ہو جس کے بارے آپ کہہ رہے ہیں اس کا جونیئر مرزا وہ بھی اس کا ہی بیٹا ہے, انہوں نے بٹھایا گیا ادھر ہے کہ عوام کو مسلم کی طرف صرف لگا کے نا جو ینگ جنریشن ہے ان کا ذہن چینج کر کے نا اس کو ادھر لگائیں, پھر جب یہ مسلم مسلم صرف کریں گے نا تو آہستہ آہستہ ایک دن یہ اپنا واضح کر دے گا ان کے اوپر قدیانیت بھی, دیکھ لینا. یہ آہستہ آہستہ ابھی جو ینگ جنریشن ہے جو نیٹ پہ دیکھتی ہے ویڈیوز وغیرہ دو چار اچھی باتیں کرتے ہیں نا ایک بات بیچ میں ان کی طرف کر دیتے ہیں جس طرح یا ان کو گیم کا اپنی طرف کر دیتے ہیں. آپ کا تعلق کسی مذہبی جماعت سے تو آپ کا تعلق نہیں ہے نا, مثلاً ٹی ایل پی سے یا دیگر اور کسی سیاسی جماعت سے یا کسی مذہبی جماعت سے؟ میں ٹی ایل پی مذہبی جماعت سے تعلق تو نہیں ہے لیکن میں میرے فرقہ نہیں ہے میں, لیکن میں جماعت اہل سنت سے ہوں, سنی بریلوی سے. اچھا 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 ٹھیک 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 ٹھیک. تو مولوی تو نہیں ہے نا آپ, داڑھی وغیرہ؟ نہیں مولوی شولوی نہیں ہے, ہم بھی ینگ چنگ ہیں. پہلے ہم نے بھی اسے جونیئر کو سنا دو چار باتیں اچھی لگی, پھر اللہ نے ایسا کیا کہ دماغ کام کیا تو کیونکہ ہم اپنے تھوڑے سے سنتے رہتے گھر سے بھی ایسی ایسی باتیں, پھر ہم نے اپنے جو فرقے والے ان سے اس کو کمپرمائز کیے تھے ان کو ویڈیو کو ملایا آپس میں, جب دیکھا نا فرق کافی زیادہ ہے شکر ہم نے اس سے پیچھے ہو گئے, تو یہ ہمیں بھی لے جاتا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے زمان میں رکھے اور اللہ پاک ایمان کے ساتھ اس دنیا سے لے جائے اور ایسے فتنوں سے اللہ پاک جو ہے نا محفوظ رکھے. اچھا جی دانی صاحب آئے ہیں, دانی صاحب کیسے ہیں سر, خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم افسر بھائی, میں آفس اس وجہ سے میں نیچے بیٹھ کے سن رہا تھا, ابھی آیا ہوں میں آفس میں بات نہیں کر پاؤں گا اس وجہ سے میں نیچے بیٹھا ہوں, آپ لے لیں کسی کو, میں سنتا رہتا ہوں, کوئی مسئلے کی بات نہیں, کر لیں آپ لوگ آپس میں بات. یار آپ جب آفس نہیں ہوتے تو تب تک تو آپ ہمارے پاس آتے ہی نہیں, آفس کے بعد میں مارتے رہتے ہیں. نہیں آپ لوگوں کا ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے, میرا آفس کا ٹائم ختم ہوتا ہے تو آپ لوگوں کا زیادہ ٹائم ہو جاتا ہے, اس وجہ سے میں اپنی براڈ لگاتا ہوں یا پھر امام اسٹوڈنٹ کی براڈ چلتی. یار وہ اس کو امام اسٹوڈنٹ کو کہیں کہ یار وہ مناظرہ سے وہ فرار ہو گیا ہے تو یہ کوئی اچھی بات تو نہیں ہے نا. اللہ کے بندے اللہ کو گزارش کرنی تھی, اللہ کو مانو آپ بھاگ گئے, پھر وہ تو چاہ رہا تھا کہ آؤ کیمرے پہ لاؤ مفتی مبشر کو لاؤ, آپ تو بھاگ گئے, اس نے کہا 10 منٹ میں آتا ہوں نظر کے لیے. مفتی صاحب کا نام ہی اس نے لیا, مفتی صاحب سے کرنا ہے اس نے مناظرہ, تو میں آج ہی وہ مفتی صاحب سے مناظرہ کروا دیتے. کوئی بات نہیں, دیکھیں اس نے کہا آپ مفتی کو لے کے ساتھ بھی بیٹھ جائیں لیکن کیمرہ آپ نے آن کرنا ہے, تو کیا وجہ تھی آپ بھاگنے کی بتائیں مجھے. نہیں اس نے نہیں کہا یہ بات نہیں کی, اس نے مجھ سے کہا, اس نے کہا تھا یہ بھی تھا نا. نہیں نہیں والله میرے پاس ریکارڈنگ پڑی ہے, پوری براڈ کی ریکارڈنگ میرے پاس پڑی ہوئی ہے, اس نے کہا ہے کہ میں نے صرف محمد احمد سے یا میں نے ابو حسن سے میں نے مناظرہ کرنا ہے, میں نے فیضان بٹ سے بھی نہیں کرنا اور میں نے اپنا مفتی صاحب سے بھی نہیں کرنا, میرے پاس پوری ریکارڈنگ پڑی ہوئی ہے. نہیں خیر ہے لیکن آپ سے کرنا, اگر آپ نے اگر یہ طلا دی تھی آپ نے چیلنج کیا تھا اس کو تو پھر آپ ایکسیپٹ کریں گے. میری بات سنیں, یہ کون مناظرے کے اندر, یا تو مناظرہ ہمارا فیس ٹو فیس ہو رہا ہو نا, مثلا آمنے سامنے بیٹھ کے ہو رہا ہو مناظرہ نا, پھر تو فیس آٹومیٹکلی دکھانا ہی دکھانا ہے, لیکن سوشل میڈیا کے اوپر تو اگر کوئی بندہ یہ کہتا ہے جی آپ اپنا فیس دکھائیں تو وہ تو کوئی توکی نہیں بنتا, کوئی توکی نہیں بنتا, یہ کیا خیال ہے؟ ٹھیک اب دیکھو شرائط آپ لوگوں کے پہلے شرائط طے کر لیں اور پھر انہوں نے شرط اس نے اپنی شرائط تو بہت ہی ہے نا جو دونوں طرف سے مانی جائے نا, ٹھیک یہ تو نہیں ہوتا کہ میں اپنی طرف سے شرط رکھ دوں کہ تم اپنی امی کی تصویر دکھاؤ ابو کی دکھاؤ بہن کی دکھاؤ پھر میں تمہارے ساتھ مناظرہ کروں گا, یہ تو کوئی شرط نہیں ہے نا. ٹھیک ہے آپ جا کے آپ جا کے بولیں براڈ شاید ابھی آن کی انہوں نے, نہیں نہیں آپ تو دیکھیں نا ان کے ٹیم ممبر ہیں نا ان کے, اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں. نہیں نہیں صحیح ہے لیکن دیکھیں آپ دونوں نے لڑنا ہے, کہیں کہ دیکھو آپ مسلمان جو ہے نا وہ آپ کو جوتیاں مار رہے ہیں کہ یار یہ کوئی شرط ہے یہ کہ نہیں جی اپنی تصویر دکھاؤ تو میں پھر مناظرہ کروں گا,
ये अम्मी को दिखानी है तस्वीर मेरी कि भाई वो चार जो शोहर मिलने हैं जन्नत के अंदर है, तो उनमें ये अबू हसन भी एक होगा। अम्मी को दिखा के फिर मुनाजरा करना मेरे साथ। भाई वो मुसलमान सारे जूतियां मार रहे हैं, मुसलमान सारे जूतियां मार रहे हैं कि ये कौन सी शर्त है कि मुझे चेहरा दिखाओगे अपना तो मैं फिर मुनाजरा करूंगा। ये तो कोई बात ना हुई। अब सारे यही कह रहे हैं कि अबू हसन फरार से फरार हो गए, बड़े बड़े चैलेंज किए। मैं तो आपके सामने मैं आपको कितने वाशगाफ लाउडली मैं आपको ये कह रहा हूँ कि यार मैंने तो मुनाजरे के लिए उसे कहा था आज रात ही मुनाजरा करो। भाई बात ऐसे है कि हम उसकी ब्राड पे जाएंगे ना तो वो हमारी बात नहीं सुनेगा। आप उसको जाके खुद कहेंगे ना कि यार देखो वो मुसलमान वहां पे तुम्हें जूतियां मार रहे हैं कि तुमने ये कौन सी शर्त बच्चों वाली रखी है कि नहीं नहीं मैं अम्मी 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 ये कुछ शर्त है ये वाली। नहीं नहीं कल वो बूटा को भी कह रहे थे मेरे, मैं वहां पे था ना, बूटा को भी कह रहे थे देखो अबू हसन से पूछो क्यों, चलो ठीक है अगर कैमरे में नहीं आना है तो कोई और भी कुछ शरारत रख लेंगे उसके बाद कर ले अबू हसन को, क्या मसला है अबू हसन भाग क्यों रहे हैं ऐसे। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं अपना दानिश भाई, बोले बोले सर, अभी तक कोई मर्ज़ई कोई कादियानी माँ ने अभी तक वो बच्चा पैदा नहीं किया कि जो किसी मुसलमान को खाइफ कर सके। अभी तक वो बच्चा पैदा नहीं हुआ, जब वो पैदा होगा ना तो फिर आपको खबर मिलेगी यार देखिए वहां से भी मुसलमान भाग गया, वहां से भी भाग गया, वहां से भी भाग गया। अभी ये हमारे उस्मान भाई है ना, ये मुनादर इस्लाम, ये माशाल्लाह इन्होंने कल उधर नादर की बराड पे जाके नादर की वो माँ एक बहन एक की है ना कि वो अभी तक रो रहे हैं। वो कल जो मुनादर है ना उधर कौन उस्मान, ये हमारे इमाम स्टूडेंट। अच्छा ये नकली वाले, हाँ हमारी आईडी चुराई है इन्होंने, दजल किया है हमारी आईडी के साथ इन्होंने। भाई आपने तो वो सच्ची मुच्ची के जो हमारे इमाम मेहंदी आने वाले हैं उनके आपने आईडी चुरा के मिर्जा जूनियर जेलमी को आपने दे दी है। ये तो उन्होंने इमाम है हमारे जो मुफ्ती साहब हैं, ये हमने उनकी एब्रीवेशन के तौर पे हमने ये यहाँ पे लगाया। हमारी आईडिया चुराना बंद कर दो यार, आईडिया चुराते हो। आप ही तो देखे ना जी, आपने कभी वो उनकी तस्वीर लगाई होती है इमाम अहमद रजा खान साहब की, कभी आपने वो ख्वाजा कभी आपने शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह की तस्वीर लगाई होती है। नहीं नहीं उनको लटका देखा, अबू हसन देखें आपको भी पता है वो देखो लोगों ने अच्छे काम किए हैं उनको नहीं लटकाते, उनके अकायद पे जो लोग करते हैं जो उसके आगे कुलू करें उनको लटकाते हैं। उन्होंने कौन सा गलत काम किया इमाम अहमद रजा खान साहब ने, यानी कि उन्होंने जो कादियानियों को काफिर करार दिया है वो उन्होंने गलत काम किया। अहले हदीस को भी कहा भूल गए वो आपने पूरा पढ़ा है वो जहां पे वो फतवा लिखा आपने पूरा पढ़ा है। नए बच्चों को आप गोली देंगे ना दे, हम यहाँ पे कोई एक दूसरे के साथ हमको मुजादला नहीं करेंगे। मैंने सिर्फ आपसे ये पूछा है आपने वो पूरा फतवा पढ़ा है। पूरा पढ़ा है सन साहब, वो जाने देना चुप ना चुप मंगलंगा ने कुछ क्या लिखा है उसके अंदर, तो इनका ऐसे बीचा खाना भी आराम इनके उसमें करना भी आराम है। क्या आपने नीचे जाके पढ़ा है सबसे नीचे क्या लिखा हुआ है, सबसे नीचे पे क्या लिखा है, इतनी बड़ी बात दिखनी का कुछ सन साहब कुछ बाकी रहते हैं फिर और देखने का यार। अल्लाह के बंदे जरा गौर से बात सुने। देखिए उन्होंने उस फतवे के अंदर ये लिखा है कि अगर इनमें से कोई असूल दीन में से किसी चीज का मुनकर हो तो फिर ये उनके ऊपर फतवा है, या किसी बंदे के वही सेम अकायद हों जो उनके अकाबरीन की किताबों के अंदर लिखे हुए हैं फिर उसके ऊपर ये फतवा लगेगा, अदरवाइज नहीं। आपने वो पढ़ा पूरा फतवा, सिर्फ दो लाइनें पढ़ के आप कहते हैं जी आला हज़रत ने सबको काफिर करार दे दिया माज़ अल्लाह। आपको मैं अरे आप पूरा फतवा पढ़े तो सही। देखिए यही तो आपको कहते हैं, देखिए इतराज करना सबसे आसान काम है, जुबान हिलनी है ना, सिर्फ थोड़ा सा हल्की सी जुबान हिलनी है। मक्के में चले जाएं, लाइव वीडियो देख ले कौन सा कोई भी एक बरेलवी ये मक्के के इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ता, वो अपनी बाहर जमा के जमा पढ़ाते हैं, किसी से भी पूछ ले। मैं वहां पे अभी होके आया हूं, इमाम स्टूडेंट वही रहते हैं, पूछ ले उनसे, वो वीडियो भेज देंगे आपको। यार एक मिनट जरा बात तो सुन ले, ये झूठ बोल रहा है ऐसी कोई बात नहीं है, उन्होंने हमारी कुतुब ना असल में पढ़ी नहीं है। अच्छा मेरी बात सुनो दानिश बोलो। मसला ये होता है कि आप लोग ना तहकीक करते नहीं है, जो उलमा अहले सुन्नत है उनका असल मौकफ लेते नहीं है, जबकि जो वहाँ के इमाम है ना उनका तो अकीदा ही वहाबियों वाला नहीं है,
ٹھیک ہے، ان کا تو ان کے تو عقائدی وابیوں والے نہیں ہیں۔ ہاں دوسری بات، اگر کسی نے کہا تو اس نے اس کی تخصیص کی ہے کہ بھائی اگر آپ کو لگے کہ ایسا ہی ان کا عقیدہ ہے تو بالکل، یہ تو قرآن و حدیث ثابت ہے، جس کا ایسا عقیدہ آپ کو معلوم پڑ جائے تو اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکتے، جبکہ تو ان کا تو ایسا عقیدہ ہی نہیں ہے۔ وہ یہ کہاں کہ اہل حدیث اور وہ کہاں امام کعبہ کے کہاں سے عقائد، وہ تو ڈفرنٹ ہے، اتنا ڈفرنس ہے ان کا تو میں آپ کو گنتی گنوانا شروع کر دوں نا تو 20 سے زیادہ عقائد میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ان کے عقائد ہو رہے ہیں۔ عثمان بھی سیدھا سیدھا ان کا ڈفرنس جو ہے وہ ان کے ساتھ یہ ہے کہ وہ حنبلی ہیں، وہ مقلد ہیں، اور باقاعدہ طور پہ وہاں پہ مدینہ یونیورسٹی کے اندر امام ابو حنیفہ کی فقہ کے اوپر اسپیشلائزیشن وہاں پہ کروائی جاتی ہے۔ اب تقلید کے اوپر کیسر بھائی آئے ہیں، کس کے بعد کیسر بھائی کا موقع دیں۔ عثمان بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو، کل میں نے آپ کی وہ دیکھی تھی براڈ جہاں پہ نادر کو آپ نے بسایا ہوا تھا اور وہ جھوٹ پہ جھوٹ بولی جا رہا تھا، بہت مبارک ہو، بہت زبردست آپ نے کل کام کیا ہے، ماشاء اللہ، آپ کو اس چیز کی مبارکباد دینے کے لیے میں آیا تھا۔ دو 250 بندے جو بھی اس نے فیک بٹھائے ہیں، جو بھی بٹھائے ہیں، سارے لوگوں نے دیکھا کہ کیسے وہ پھنسا ہوا تھا اور جھوٹ کتنے بول رہا تھا، پہلے کہتا ہے میرے سامنے کھلا ہوا ہے، پھر کہتا ہے میرے پاس کتاب ہے، پھر کہتا ہے پھر پتہ نہیں کس کی کتاب سے کیا پڑھ کے اس نے اپنی جان چھڑائی۔ تو اگر آپ فلی کانفیڈنٹ ہیں، جان چھوٹی نہیں نا کیسر بھائی، اس کی جان چھوٹی نہیں، ہاں بڑی بےزتی ہوئی ہے کل اس کی، بہت زبردست کام کیا آپ نے، بڑا مزہ آیا۔ اور اسی کا رد جو ہے نا، اسی کا رد جو میں حوالے پیش کرنے لگا تھا، اسی میں لکھا ہوا ہے کہ ہزاروں علماء اور باقاعدہ کانفرنس اس پہ منعقد ہو چکی ہوئی ہیں اور باقاعدہ رد کیا جا چکا ہوا ہے اس کا، اور اسی وقت اسی دور کی بات کر رہا ہوں، یہ نہیں ہے کہ بعد میں جا کے کسی نے اس کے اوپر تعویل گھڑ لی ہے، نہیں، اسی دور میں ہی رد ہو چکا ہوا تھا، اور یہ حشمت علی خان صاحب کے داماد تھے اور ایک مسجد کے امام تھے صرف، اور انہوں نے ان کی طرف سے یہ ایسے فتاوی جب جاری ہوئے، ایسے جب فتاوی جاری ہوئے تو اسی وقت ان کا رد آ گیا کہ ایسی تحقیق آپ کی اس کے اوپر نہیں ہے اور یہ آپ کا ذاتی ہے موقف ہے، اور ذاتی موقف جو ہے وہ جماعت کے اوپر حجت نہیں ہے، اور انہوں نے اس کا رد کر دیا۔ پھر وہ فتویٰ جو ہے وہ تاج الشریعہ جو علیہ رحمہ ہیں ان کی طرف سے وہ ان کو طرف بھیجا گیا، پھر انہوں نے بھی اس کا رد کیا، یہ سارے فتویٰ جو ہے وہ موجود ہیں، اور وہ تو اکابرین اہل سنت کے وہ عالم بھی نہیں ہیں، اس کو اکابرین میں سے بھی نہیں ہیں وہ تو۔ جی زبردست، بہت اچھا کل آپ نے کیا، بعد میں اس کا دجل فریب بھی ہم نے دیکھا کہ کیسے آپ کو نیچے اتار کے بعد میں کہتا چلا گیا اب اوپر نہیں آ رہا، بھاگ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ سارا دجل لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، باقی جتنے وہاں لوگ بیٹھے ہوئے تھے سوائے ان کے جو اس کے پکے ہاری ہیں، جو پکے اس کے ساتھ لگے ہوتے ہیں، باقی سب کہہ رہے تھے کہ بھائی تمہارے پاس نہیں نکل سکا تمہارے سے یہ فتویٰ، اور تم نے جو ہے نا اب آگے پیچھے پنچر پنچر لگانے ہیں، دجل کرنا ہے، فراڈ کرنا ہے، اور یہ سب نے وہاں پہ دیکھا، اور بڑا اچھا آپ نے کام کیا۔ بس میں یہ کل سے آپ کو ڈھونڈ رہا، میں نے کہا یار مبارکباد دوں بھائی کو، بہت اچھا کام کیا کل آپ نے۔ جی آپ لوگ بات کر رہے، میں چلتا ہوں۔ وہ سعد رضوی کب آ رہے ہیں؟ انجینئر صاحب نے چیلنج قبول کیا ہے یار، سعد رضوی خادم رضوی کا بیٹا کب آ رہا ہے ان کے ساتھ چیلنج کو ایکسیپٹ کرنے؟ ابو سلطان صاحب جو آ گیا وہ بھی آ جائے گا۔ ہاں نہیں نہیں، ایک منٹ میں جواب دیتا ہوں، میں جواب دیتا ہوں، اپنا کیا نام ہے، کیونکہ منہ چھپاتے پھر رہے، سنا میں نے یہ سعد رضوی۔ اصل میں بات یہ ہے کہ ہوا چکر یہ ہے کہ جب مفتی امجد رضوی صاحب پہلی دفعہ آئے تھے نا، آج سے کوئی 2010-11 کی بات ہے یا شاید اس سے بھی پہلے کی بات ہے، تو اس وقت نا مرزا انجینئر کا علاج چل رہا تھا، اس وقت ابھی نامردی جو ہے نا اس کا علاج چل رہا تھا، اس وقت نامرد تھا یہ، تو انہیں وہاں پہ بٹھا کے نا تو اکیڈمی سے بھاگ گیا وہاں سے، وہ جو برف خانہ تھا نا تو وہاں سے فرار ہو گیا۔ انہوں نے فون کیا، انہوں نے کہا مفتی صاحب نے کہ یار مرزا صاحب ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آپ کدھر ہیں؟ تو فون پہ کہتا ہے وہ نا امی نہیں مار رہی مناظرے کے لیے، امی نہیں مار رہی، تو وہاں سے بھاگ گیا۔ اب یہ مناظرے کا چیلنج یار ایکسیپٹ کیا نا، تو کہاں میں ادھر منہ چھپا کے بیٹھا۔ بات تو مکمل ہونے دو نا، وہ اچھا مرزئی وہ قوم ہے کہ اپنی ماں کو بڑے چونک میں شوہر دلوا دیتی ہے، ذرا بھی شرمندہ نہیں ہوتی، چپ کر کے سنو یار، دانش کیا ہو گیا، سوچ رہا ہوں۔ اچھا عثمان بھائی چپ کر کے سنو، اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ وہ ذکاء الدین ملک صاحب ہیں، وہ اب مناظر بھی نہیں ہے، وہ ایک